अज़ीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। अभी हमारे सामने 10वीं जमात यानी का फाइनल टर्म का सैम्पल क्वेश्चन पेपर जो CBSE की जानिब से आया है वो हमारे सामने है और उसका हल भी हमारे सामने मौजूद है, उसके आंसर भी। तो मैं इन सैम्पल पेपर को हल करा देता हूँ और ये अंदाज़ा लगा लें कि जिस तरह से ये क्वेश्चन पेपर आया है इसी तर्ज पे आपका सेकंड टर्म यानी फाइनल 10वीं जमात का उर्दू बी का क्वेश्चन पेपर आएगा। तो आप इसको अच्छी तरह से आप समझ लें और इसी तरह से आप तैयारी करें। हालांकि अभी पूरा सिलेबस मुकम्मल नहीं हुआ है, लेकिन क्वेश्चन पेपर ये आ चुका है और हम इसे देखते रहेंगे, इसी की मुनासबत से इसकी तैयारी भी करेंगे। तो सैम्पल पेपर 10th क्लास 10th 2021-22 उर्दू बी, कोड नंबर 303, सब्जेक्ट उर्दू, मैक्सिमम मार्क्स 40, टाइम 120 मिनट्स, सेकंड टर्म। मंदरजा ज़ैल सवालात के जवाब हर हिस्से में मौजूद हिदायत के मुताबिक तहरीर कीजिए। पार्ट ए 10 मार्क्स का है ये हिस्सा अलिफ। सवाल नंबर 1, मंदरजा ज़ैल गैर दरसी इक़्तिबासात में से किसी एक का इंतखाब कीजिए और इसमें मौजूद सवालों के जवाब लिखिए। ये गैर दरसी सवालात हैं, यानी किताब से अनसीन पैसेज जो किताब के बाहर से हैं। इनका क्वेश्चन, इनको इक़्तिबास को पढ़ना है और इसी में से इसका जवाब इंतखाब करना है। फर्स्ट टर्म में जब क्वेश्चन आया था तो उसके ऑप्शन 4 ऑप्शन दिए हुए थे आंसर के। इसमें ऑप्शन दिया हुआ नहीं है, बल्कि इसी इक़्तिबास में से ढूंढ कर तलाश करके आंसर लिखना है। अब ये देखिए, मैं पढ़ रहा हूँ। तकरीबन 450 साल पहले 1555 ईस्वी में अहमदनगर के सुल्तान थे, जहाँ एक चांद सी बेटी पैदा हुई। जिनकी यहाँ अहमद सुल्तान के यहाँ एक चांद सी बेटी पैदा हुई, उसका नाम चांद बीबी रखा गया। उस वक्त किसको मालूम था कि आगे चलकर ये लड़की हिंदुस्तान की तारीख में नाम पैदा करेगी और अकबर जैसे शहंशाह के मुकाबले में अपनी सल्तनत बचाने के लिए जान तक दे देगी। चांद बीबी बचपन से बहुत ज़हीन और बहादुर थी, पढ़ने लिखने में बहुत दिल लगाती थी। बाप ने उसका शौक़ देखकर उसकी तालीम और तरबियत का बहुत अच्छा इंतज़ाम किया। थोड़े ही दिनों में उसने अरबी, फ़ारसी, अपने इलाक़े की ज़ुबान कन्नड़ और मराठी में बड़ी काबिलियत पैदा कर ली। उसने लड़ाई का फ़न भी अच्छी तरह सीख लिया। जब बड़ी हुई तो अपने बाप के साथ फ़ौज और सल्तनत के कामों में हिस्सा लेने लगी। तो ये इक़्तिबास है जो आपके निसाब से बाहर का है। अब इसमें सवाल ये है, पहला सवाल देखिए। सवाल, चांद बीबी के वालिद कहाँ के सुल्तान थे? चांद बीबी के वालिद, पहला सवाल, चांद बीबी के वालिद कहाँ के सुल्तान थे? चांद कहाँ सुल्तान थे? ये देखिए जवाब है इसका, चांद बीबी के वालिद अहमदनगर के सुल्तान थे। ठीक है, चांद बीबी के वालिद अहमदनगर के सुल्तान थे। इसमें जवाब दिया हुआ देखिए यहाँ, चांद बीबी के वालिद अहमदनगर के सुल्तान थे। सवाल नंबर 2, चांद बीबी की पैदाइश किस सन में हुई? उनकी पैदाइश 1555 ईस्वी में इक़्तिबास में दिया हुआ है। ये देखिए यहाँ जवाब आया, चांद बीबी की पैदाइश 1555 में हुई। सवाल नंबर 3, चांद बीबी के शौहर का क्या नाम था? ये सवाल आउट ऑफ कंटेस्ट है, इसके अंदर दिया हुआ नहीं है। या तो ये गलती से लिखा गया है या क्या, जो वही सवाल होना चाहिए जो इस इक़्तिबास में हो। तो चांद बीबी के शौहर का नाम अली आदिल शाह था। चांद बीबी के शौहर का नाम अली आदिल शाह था। इसमें क्वेश्चन ये तो गलती से बन गया है, ऐसे सवाल नहीं होना चाहिए था। सवाल नंबर 4, अली आदिल शाह कहाँ के सुल्तान थे? ये भी इक़्तिबास में दिया हुआ नहीं है। जवाब, अली आदिल शाह बीजापुर के सुल्तान थे।
सवाल नंबर 5, चांद बीबी किन ज़ुबानों से वाकफियत रखती थी? कौन कौन सी ज़ुबान जानती थी? ये देवा इसमें चांद बीबी अरबी, फ़ारसी और अपने इलाके की ज़ुबानों कन्नड़ और मराठी में काबिल रखती थी। चांद बीबी अरबी, फ़ारसी, कन्नड़ और मराठी ज़ुबानों से वाकफियत रखती थी। तो ये 5 सवाल थे 5 नंबर के। अब सवाल नंबर 2 ऑप्शन में है वो पोएम का है। ये देखिए सवाल नंबर 2 नज्म पर मबनी है। ये इन दोनों में से कोई एक करना था, हम दोनों ही कर लेते हैं। नंबर 1, ये देखिए नज्म को पढ़ेंगे। 7वीं क्लास की जमात में है मिट्टी का दिया। ये है छुट पुटे के वक्त घर से एक मिट्टी का दिया, एक बुढ़िया ने सारे राह लाके रोशन कर दिया, ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर न खाएं, राह से आसान गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा। ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और फानूस से, रोशनी महलों के अंदर ही रही जिसकी सदा। घर निकलकर एक ज़रा महलों से बाहर देखिए, है अंधेरा गुप दरो दीवार पर छाया हुआ, सुर्ख रू आफाक में व रहनुमा मीनार हैं, रोशनी से जिनकी मल्लाहों के बेड़े पार हैं। ये नज़्म है। एक बुढ़िया ने रास्ते में शाम का वक्त होते ही उसने एक चिराग दिया, रोड के किनारे रख दिया ताकि राहगीर आने जाने वाले मुसाफिर उससे इस्तेफादा कर सके और आसानी से गुजर सके। फिर उस नज़्म में कहती हैं कि कहा गया है कि जो महलों के अंदर झाड़ू और फानूस होते हैं, कीमती रोशनदान होते हैं, उनसे बेहतर है क्योंकि उनकी रोशनी अंदर महल के अंदर ही रहती है, बाहर वालों को उनसे फ़ायदा नहीं होता। अब ये देखिए सवाल इसके अंदर। सवाल नंबर 1, बुढ़िया ने मिट्टी का दिया किस्वत लाकर रास्ते पर रख दिया, चुटपुटे के वक्त यानी शाम के वक्त में ला कर रख दिया। ये देखिए बुढ़िया ने मिट्टी का दिया झुटपुटे के वक्त लाकर रास्ते पे रख दिया। ठीक है। सवाल नंबर 2 देखिए, महलों के झाड़ फानूस से वो दिया क्यों बेहतर है? क्यों झाड़ फानूस से दिया क्यों बेहतर है? क्योंकि झाड़ फानूस की रोशनी तो महल के अंदर होती है और दिया से बाहर वाले फ़ायदा उठाते हैं। महलों के झाड़ो फानूस से वो दिया इसलिए बेहतर है क्योंकि झाड़ो फानूस सिर्फ महलों को रोशन करते हैं, जबकि इस दिए से बेशुमार राहगीर इस्तेफादा करते हैं। सवाल नंबर 3 देखिए, आफाक से क्या मुराद है? आफाक से क्या मुराद है? देखिए इसके अंदर दिया हुआ आफाक, यहाँ दिया हुआ है। आफाक से क्या मुराद है? यहाँ देखिए ये लिखा हुआ आफाक। आफाक से जवाब देखिए, आफाक उफ़क़ की जमा है और इससे मुराद दुनिया है। सवाल नंबर 4, फानूस से क्या माने? फानूस के क्या माने हैं? नंबर 4, फानूस के माने हैं एक किस्म का कुंडेल या शमादान। सवाल नंबर 5 देखिए, सवाल नंबर 5, इस नज़्म से क्या तालीम मिलती है? जवाब देखिए इसका दिया हुआ है, इस नज़्म से ये नज़्म से ये तालीम मिलती है कि इस दुनिया में वही काम बेहतर है जिससे अवामुन्नास को फ़ायदा पहुँचे। अपने लिए जीना और अपने लिए ही ज़िंदगी गुजारना ये कामयाब ज़िंदगी नहीं है, बल्कि इससे दूसरों को फ़ायदा पहुँचे। ये इस नज़्म का मेन मकसद है और तालीम से ये तालीम मिलती है, इसका मतलब ये। अब हम सवाल नंबर 2 देखते हैं। देखिए सवाल नंबर 2, अब ये अनसीन पैसेज किताब के अंदर का है। देखिए आप, किताब के अंदर का अनसीन पैसेज है ये। सवाल नंबर 2, मंदर झैल इक़्तिबासात में से किसी एक का इंतखाब कीजिए और उसमें मौजूद सवालों के जवाब लिखिए। जैसे पहले कहा था कि जो फर्स्ट टर्म में आया था एग्ज़ाम में, उसमें ये था कि
اقتباس بھی دیے ہوئے تھے، جواب اور 4 آنسر بھی دیے ہوئے تھے۔ اس میں ان میں جواب بھی ڈھونڈ کے لکھنا ہے۔ یہ کتاب کے اندر کا کتاب کا ہی ہے، کمپیوٹر آپ کے چیپٹر ہے ایک 15واں چیپٹر، اسی میں سے یہ اقتباس لیے گئے ہیں۔ سائنس ہمارے لیے بہت سہولتیں فراہم کی ہیں۔ ہم بیمار پڑ جائیں تو علاج کے لیے بہت سی دوائیں، بہت سے مشینیں مہیا ہیں۔ مواصلاتی نظام پر غور کریں تو خط سے لے کر تار، ٹیلی فون، ٹیلی ویژن، موبائل اور اب انٹرنیٹ جیسی کئی آسانیاں ہمیں حاصل ہیں۔ دوسری عالمی جنگ 1339 سے 46 کے زمانے میں ایک نئے مواصلاتی نظام کی ضرورت شدت سے محسوس کی گئی، ایک ایسا نظام جو بہت تیزی سے کام کر سکے۔ سائنسدانوں نے کمپیوٹر کے ذریعے اس نئے نظام کو کھوج نکالا اور اس کو ہم انٹرنیٹ کہتے ہیں۔ انٹرنیٹ کمپیوٹر نیٹ ورک کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہ دراصل الیکٹرانک سلسلوں کا ایک مجموعہ ہے جو تمام دنیا میں مواصلاتی رشتہ یا وحدت قائم کرتا ہے۔ ہم دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں، انٹرنیٹ کے ذریعے کسی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ ای میل کہلاتا ہے۔ ای میل انٹرنیٹ کی ایک ایسی خدمت ہے جس سے ٹیلی فون سے زیادہ تیز تر رابطے کا نہایت آسان طریقہ بہت کم خرچ پر مہیا کر دیا ہے۔ چونکہ ای میل کی سہولت اب موبائل پر بھی دستیاب ہے، لہٰذا تار بچھانے اور دیگر زمینی انتظامات کرنے کی ضرورت بھی باقی نہیں رہی۔ تو یہ اقتباس تھا کتاب کا۔ اب دیکھیے سوال یہ ہے پہلا کہ دوسری عالمی جنگ کے زمانے میں کیا چیز کی ضرورت شدت سے محسوس کی گئی؟ تو دیکھیے اس کے اندر یہ ہے، دوسری عالمی جنگ کے زمانے میں ایک نئے مواصلاتی نظام کی ضرورت شدت سے محسوس کی گئی، اور یہ ایک ایسا نظام جو بہت تیزی سے کام کر سکے۔ اس کا جواب دیکھیے یہاں لکھا ہوا ہے، دوسری عالمی جنگ کے زمانے میں مواصلاتی نظام کی ضرورت شدت سے محسوس کی گئی، یعنی ٹیلی کمیونیکیشن کی، تاکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ فوراً رابطہ قائم کیا جا سکے۔ سوال نمبر 2 دیکھیے۔ سوال نمبر 2، انٹرنیٹ کیا ہے؟ دیکھیے جواب اسی میں دیا ہوا ہے۔ انٹرنیٹ کیا ہے؟ انٹرنیٹ کمپیوٹر نیٹ ورک کا ایک حصہ ہے۔ یہ دراصل الیکٹرانک سلسلوں کا ایک مجموعہ ہے۔ جواب دیکھیے یہاں لکھا ہوا ہے نمبر 2، انٹرنیٹ کمپیوٹر نیٹ ورک کا ایک اہم حصہ ہے جو تمام دنیا میں مواصلاتی رشتہ یا وحدت قائم کرتا ہے۔ یہ دیکھیے جواب نمبر 2۔ پھر دیکھیے سوال نمبر 3، ای میل کے فائدے بتائیے۔ ای میل کے فائدے بتائیے۔ ای میل کا فائدہ بھی یہیں دیا ہوا ہے، دیکھیے ای میل کہلاتا ہے انٹرنیٹ کے ذریعے کسی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور رابطے کا طریقہ ای میل کہلاتا ہے۔ ای میل انٹرنیٹ کا ایک ایسی خدمت ہے جس سے ٹیلی فون سے زیادہ تیز تر رابطے کا نہایت آسان طریقہ بہت کم خرچ پر مہیا کر دیا ہے۔ جواب دیکھیے، ای میل کے ذریعے ہم دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں لوگوں سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 4، مواصلاتی نظام میں کون کون سے وسائل شامل ہیں؟ جواب، مواصلاتی نظام میں ای میل، انٹرنیٹ وغیرہ ہیں۔ سوال نمبر 5، ٹیلی فون سے زیادہ تیز تر اور کفایتی رابطے کا طریقہ کیا ہے؟ ابھی ہم نے پڑھا ای میل، ٹیلی فون سے زیادہ تیز تر اور کفایتی رابطے کا طریقہ ای میل ہے۔ تو یہ ہمارے کوشچن نمبر 2 کا یہ انسین پیسج جو بک کے اندر تھا تو یہ ہوا۔ اب دیکھیے اس میں سے یہ پروز کا تھا، نثر کا، ایک نظم کا ہے اس میں سے۔ تو یہ ہماری کتاب کی یہ ایک نظم ہے
پہاڑ اور گلہری جو علامہ اقبال نے لکھی ہے اس کی نظم کو دیکھیے. کوئی پہاڑ یہ کہتا تھا ایک گلہری سے، تجھے ہو شرم تو پانی میں جا کے ڈوب مرے. ذرا سی چیز ہے اس پہ غرور کیا کہنا، یہ عقل اور یہ سمجھ یہ شعور کیا کہنا. شان خدا کی شان ہے ناچیز چیز بن بیٹھی، جو بے شعور ہوں یوں با تمیز بن بیٹھی. تیری بساط ہے کیا میری شان کے آگے، زمین ہے پست میری آن بان کے آگے. جو بات مجھ میں ہے تجھ کو وہ نصیب کہاں، بھلا پہاڑ کہاں جانور غریب کہاں. کہا یہ سن کے گلہری نے منہ سنبھال ذرا، یہ کچی باتیں ہیں دل سے انہیں نکال ذرا. یہ گلہری اور پہاڑ کے آپس کی بات چیت اس میں دی گئی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سوال اس میں دیا، پہلا سوال، پہاڑ گلہری سے کیا کہتا ہے؟ پہاڑ گلہری سے کیا کہتا ہے؟ تیری کیا حیثیت ہے میرے آگے، تو شرم سے پانی میں ڈوب مر. جواب دیکھیے اس کا، پہاڑ گلہری سے کہتا ہے اگر تم میں شرم ہے تو پانی میں جا کر ڈوب مرو. سوال نمبر 2، پہاڑ اپنے غرور کا اظہار کس انداز میں کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ زمین ہے پست میری آن بان کے آگے، یہ غرور ہے. جواب دیتی ہے، پہاڑ اپنے غرور کا اظہار اس انداز میں کرتا ہے کہ میری عظمت و بلندی کے آگے زمین بھی پست نظر آتی ہے. سوال نمبر 3، پہاڑ اپنے آپ پر غرور کیوں کرتا ہے؟ جواب، پہاڑ اپنے آپ پر غرور اس لیے کرتا ہے کہ وہ قد میں گلہری کے بنسبت بہت بڑا تھا. سوال نمبر 4، پانی میں جا کر ڈوب مرنے کے کیا معنی ہیں؟ یہ ایک محاورہ ہے، پانی میں جا کے ڈوب مرنا ایک محاورہ ہے. اس کے معنی یہ ہے شرمسار ہونا، شرمندہ ہونا. پانی میں جا کر ڈوب مرنے کے معنی شرمسار ہونے کے ہیں. سوال نمبر 5، پہاڑ گلہری سے ڈوب مرنے کو کیوں کہتا ہے؟ جواب، پہاڑ گلہری سے ڈوب مرنے کو اس لیے کہتا ہے کہ گلہری پہاڑ کے مقابلے قد میں بہت چھوٹی ہے، یعنی گلہری بہت چھوٹی ہے، اس لیے پہاڑ کہتا ہے جا کے ڈوب مر. اب اس کا بی حصہ، پارٹ بی آتا ہے جو گرامر کا ہے. اب دیکھیے اس کے اندر سوال، مندرجہ سوالات میں سے صرف 6 سوال کے جواب اردو میں تحریر کیجیے. سوالوں کے نمبر مساوی ہیں، یعنی 3 نمبر کے ایک سوال ہیں، یہ 18 نمبر کا ہے یہ پورشن گرامر کا. سوال نمبر 1، اسم کسے کہتے ہیں؟ مثال بھی دیجیے. اسم مطلب ناؤن، آپ جانتے ہیں کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کو ہم اسم کہتے ہیں. دیکھیے جواب، کسی آدمی اور چیز کے نام کو اسم کہتے ہیں، جیسے پٹنہ، دہلی، زید وغیرہ. کلاس میں کرایا گیا آپ لوگوں کو. سوال نمبر 4، مقطع کسے کہتے ہیں؟ مثالوں کے ذریعے واضح کیجیے. مقطع وہ غزل یا قصیدے میں شاعر جو اپنے آخری غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے اسے مقطع کہتے ہیں. غزل یا قصیدے کے آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں. اس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے. غالب کی غزل کا مشہور شعر ہے، آپ نے کئی غزلیں پڑھی ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا، میر کی غزل تھی، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. پھر غالب کی آپ نے غزل پڑھی، اس میں بھی آخری شعر میں مقطع تھا کہ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. تو یہ مثال دیکھیے، بدل کر فقیروں کا ہم بھیس غالب، یہ غالب آیا تخلص، تماشائے اہل کرم دیکھتے ہیں. تو یہ ہوا اس کا مقطع کی مثال.
सवाल नंबर 5, मंदरजा झेल मुहावरों के मानी लिखते हुए उनका जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। ये मुहावरे दिए हुए हैं 3, इनको जुमलों में इस्तेमाल करना है। देखिए जुमलों में इस्तेमाल करके यहाँ बताया गया है CBSE ने, और आप भी कर सकते हैं। बहुत सारे हमने मुहावरे कराए हैं। देखिए नंबर 1, 9-2-11 होना, फरार होना, पुलिस को देखते ही चोर 9-2-11 हो गए। ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखाई देना, तुम नज़र ही नहीं आते, तुम तो ईद के चांद हो गए हो। आँखों का तारा होना, बहुत प्यारा होना, अहमद अपने बाप की आँखों का तारा है। तो इस तरह से ये पूरा हुआ सवाल नंबर 5। छठा सवाल है, देखिए इसके अंदर शेर की तारीफ लिखिए। शेर किसे कहते हैं? अब जानते हैं गज़ल के अंदर और नज़्म के अंदर अशार शेर हम पढ़ते हैं, 2 मिसरों को मिलाकर एक शेर कहलाता है। लेकिन उसकी डेफिनेशन देखिए क्या है इसके अंदर। ये देखिए सवाल नंबर 6, शेर की तारीफ कीजिए। शेर के लग़वी माने दरियाफ्त करने या जानने के हैं, और इस्तिलाह में उस मौजू कलाम को शेर कहते हैं जो मुतकल्लिम से क़स्दन सादिर हो, यानी कहने वाले से क़स्दन ये इरादतन सादिर हो गया हो, निकला हो, तो उसे हम शेर कहते हैं। वैसे 2 मिसरों को मिलाकर एक शेर होता है ना, जिसको हम लोगों ने पढ़ा था। अब ये देखिए सवाल नंबर 7, सवाल नंबर 7, मिर्ज़ा गालिब का मुख्तसर तारुफ कीजिए। मिर्ज़ा गालिब के बारे में आपने पढ़ा, गज़ल हमने पढ़ी है, तो उसमें पढ़ा था मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश आगरे में हुई और बचपन में उनके वालिद की शफ़क़त से महरूम हो गए थे। तो वो मुख्तसर तारुफ आपकी किताब में दिया हुआ है, देखिए यहाँ भी दिया हुआ है। मिर्ज़ा गालिब उर्दू के मशहूर शायर थे। उनकी विलादत 1797 में आगरे में हुई। बचपन ही में वालिद का साया सर से उठ गया। वालिद के इंतकाल के बाद उनकी परवरिश उनके चचा नसरुल्लाह बेग ने की और उनकी शादी दिल्ली में हुई और यहीं आकर बस गए। यहाँ के इल्मी व अदबी माहौल में उनकी शेरी ज़ौक़ की तरबियत हुई। बहुत जल्द उन्होंने अपनी मुनफरिद शनाख्त बना ली, यानी दिल्ली में अलग पहचान बनी उनकी। उनकी वफ़ात 1869 में हुई। उनका मज़ार दिल्ली में मौजूद है। निज़ामुद्दीन मज़ार के पास उनका मज़ार है। तो ये एक मुख्तसर 3 लाइनों में उनका तारुफ था। सवाल नंबर देखिए 8 है, अल्लामा इक़बाल की नज़्म पहाड़ और गैलरी से हमें क्या नसीहत मिलती है? उनका मेन थीम क्या है? तो सवाल नंबर 8 का ये देखिए, इस नज़्म से हमें ये नसीहत मिलती है कि दुनिया में कोई चीज़ अपने कद की वजह से अहम नहीं होती, बल्कि उसकी अहमियत उसके काम की वजह से होती है। इस तरह उससे ये भी सबक मिलता है कि अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ अहमियत की हामिल होती है। ये अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ें बनाई हैं सब फ़ायदे की हैं, नुकसान की कोई चीज़ नहीं है और अहमियत के हामिल हैं। किसी को हमें कमतर या घटिया नहीं समझना चाहिए। सवाल नंबर 9 देखिए, मंदर झेल अल्फाज की जमा बनाइए। ये वाहिद है, जमा बनाइए। फलक, फ़िक्र, ज़िक्र। फलक यहाँ देखिए लिखा हुआ, फलक की जमा अफलाक, फ़िक्र की जमा उफ़कार, ज़िक्र की जमा अस्कार। तो ये हैं ज़िक्र की जमा अस्कार। सवाल नंबर 10 में देखिए, रतन सिंह का तारुफ कराते हुए उनकी मशहूर तसनीफ़ात का ज़िक्र कीजिए। यानी उनकी जो मशहूर किताबें हैं जो उन्होंने लिखी हैं उनका तज़किरा कीजिए। रतन सिंह एक अफ़साना निगार हैं और इनका लिखा हुआ एक अफ़साना काठ का घोड़ा हमारे निसाब में शामिल है। तो उसका मुख्तसर तारुफ देखिए,
رتن سنگھ سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ تقسیم وطن کے بعد وہ ہندوستان چلے آئے۔ آل انڈیا ریڈیو میں پروگرام ایگزیکٹو کی حیثیت سے منسلک ہو گئے۔ افسانہ نگاری کا شوق انہیں ابتدا سے ہی تھا۔ بطور افسانہ نگار ان کا نام جلد مشہور ہو گیا۔ پہلی آواز، پنجرے کا آدمی، کاٹھ کا گھوڑا ان کے مشہور افسانوی مجموعے ہیں۔ تو یہ ان کی 3 کتابوں کے نام افسانے مجموعے کے نام دیے ہوئے ہیں، تو اس کی بھی ہمیں تیاری کرنی ہے۔ سوال نمبر 11، ساحل لدھیانوی کی نظم اے شریف انسانوں کی روشنی میں جنگ کے نقصانات پر ایک نوٹ لکھیے۔ جنگ کے کیا کیا نقصانات ہیں؟ جنگ سے کبھی کسی کا فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ جنگ سے ہمیشہ نقصانات ہوتے ہیں۔ ملک تباہ ہوتی ہیں، کھیتی باڑی تباہ ہو جاتی ہیں، خون خرابہ ہوتا ہے، مفلسی آتی ہے، غریبی آتی ہے۔ جنگ پوری انسانیت کے لیے خطرہ ہے۔ جنگ کے مضر اور مہلک اثرات ساری دنیا پر مرتب ہوتے ہیں۔ اس سے ساری مخلوق تباہ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے زرخیز زمین بنجر میں تبدیل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بھوک اور فاقے کی نوبت آ جاتی ہے۔ یعنی جنگ انسانی ترقی اور خوشحالی کی دشمن ہے۔ یہ تھا سوال نمبر 11۔ اور 12واں سوال دیکھیے، مندرجہ ذیل الفاظ کے جنس بتائیے۔ یعنی یہ مذکر ہے یا مؤنث؟ یعنی دولت آتی ہے یا دولت آتا ہے؟ دولت مؤنث ہے، دولت آتی ہے۔ خط مذکر ہے اور نام بھی مذکر ہے، تو یہ مذکر میں۔ اب آیا سوال پارٹ سی۔ دیکھیے کتاب کے سوال جواب ہیں، یہ جو آنسر کوشچن اس میں دیکھیے آپ۔ سوال نمبر 13، مندرجہ ذیل سوالات میں سے صرف 6 کے جواب اردو میں تحریر کیجیے، اور سوالوں کے نمبر مساوی ہیں، دیے ہوئے ہیں، یعنی 2 نمبر کے ایک سوال ہیں، ان کا جواب لکھنا ہے اس میں، ٹھیک ہے، جو آپ نے تیاریاں کی ہیں۔ سوال نمبر 13، ساحل لدھیانوی کا پہلا مجموعہ شعری مجموعے کا نام کون سا تھا؟ یعنی ساحل لدھیانوی کی جو نظم ہے، تو ان کا جو شعری مجموعہ ہے، جو ان کی کتاب ہے شاعری کی، وہ کون سی ہے؟ تو دیکھیے جواب ہے ساحل لدھیانوی۔ جواب نمبر 13 کا ساحل لدھیانوی کا پہلا شعری مجموعہ تلخیاں ہیں۔ سوال نمبر 14، نصاب میں شامل آدمی کی کہانی کس کا مضمون ہے؟ یہ کس نے لکھا ہے آدمی کی کہانی؟ پروفیسر محمد مجیب نے لکھا ہے۔ دیکھیے لکھا ہوا ہے آدمی کی کہانی محمد مجیب کا مضمون ہے۔ سوال نمبر 15، محمد مجیب کے 2 ڈراموں کے نام لکھیے۔ 2 ڈرامے دیکھیے، نام ہے کھیتی اور خانہ جنگی۔ سوال نمبر 16، مرزا غالب کی غزل کا مطلع لکھیے۔ مطلع یعنی پہلا شعر، مطلع کہتے ہیں پہلے شعر کو۔ مرزا غالب کی غزل کا مطلع ہے، کوئی امید بڑھ نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ یہ آپ کے نصاب میں شامل ہے، آپ کو یاد بھی ہوگا۔ سوال نمبر 17، مرزا غالب کے کلام کی 2 خصوصیات تحریر کیجیے۔ مرزا غالب کے کلام کی 2 خصوصیات ہیں، خیال کی بلندی، مضمون آفرینی۔ سوال نمبر 18، حبیب تنویر کے 2 ڈراموں کے نام لکھیے۔ حبیب تنویر کے ڈرامے ہمارے نصاب میں شامل ہیں۔ حبیب تنویر کے 2 ڈراموں کے نام ہیں چرن داس چور، آگرہ بازار۔ سوال نمبر 19، ربائی میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ ہم لوگوں نے پڑھا تھا ربائی عربی زبان کا لفظ اربع سے لیا گیا ہے، اس کے مطلب 4 کے ہیں، تو ربائی میں 4 مصرعے ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 20، علامہ اقبال کی پیدائش کہاں ہوئی؟ جواب، علامہ اقبال کی پیدائش سیالکوٹ میں ہوئی۔ سوال نمبر 21، علامہ اقبال کی بچوں کے لیے لکھی گئی 2 نظموں کا نام لکھیے۔
آپ نے بہت ساری نظمیں پڑھی ہیں علامہ اقبال کی، 6ٹھی کلاس میں، 7ویں میں، 8ویں میں، ماں کی فریاد، جگنو، اللہ ماں کا ساتھ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، روز پڑھتے ہیں ترانے میں۔ علامہ اقبال کی بچوں کے لیے لکھی گئی 2 نظموں کے نام ہیں پہاڑ اور گلیری، جگنو، ماں کا خواب جی، اور لب پہ آتی دعا۔ سوال نمبر 22، ساحر لدھیانوی کا اصل نام تحریر کیجیے۔ ساحر لدھیانوی کا اصل نام عبدالحی تھا۔ تو اس طرح سے ہم نے سیمپل پیپر پوری طرح مکمل کر لیا، اور اسی کی مناسبت سے اسی طرح کے سوال فائنل ٹرم میں آئیں گے۔ شکریہ۔